जब ये मजमा देखता हूँ तो मैं पढ़ता हूँ, खुद को मिटा देंगे हम जान लुटा देंगे। अब तक वो रंग नहीं आया जो आजमगढ़ में होना चाहिए। अब एक एक आशिक रसूल इंशाअल्लाह मुकम्मल होने के बाद खड़े होकर लब्बैक का नारा पूरे हिंदुस्तान ने हिंदुस्तान के बाहर भी लगाता हूँ। मैं देखूंगा इंशाअल्लाह तमाम हाशमी कमेटी वालों से मैं मुखातिब हो रहा हूँ। थोड़ा सा साउंड बढ़ा दें, खुद को मिटा देंगे हम जान लुटा देंगे, खुद को मिटा देंगे हम जान लुटा देंगे, नाम से आका पे हम सर कटा देंगे, लब्बैक लब्बैक। खड़े हो जाइए, खड़े होकर लब्बैक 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 जोर से लब्बैक लब्बैक। यार हुजूर के नाम पे जान दे सकते हो, खड़े नहीं हो सकते? लब्बैक लब्बैक लब्बैक, कैमरे चारों तरफ दिखाइए, लब्बैक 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 यार, और जोर से लब्बैक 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 या रसूल अल्लाह, सरकार की आमद, दिलदार की आमद, लजपाल की आमद, मेरा सोना आया दिलदार आया, खुद को मिटा देंगे हम जान लुटा देंगे, खुद को मिटा देंगे हम जान लुटा देंगे, खुद को मिटा देंगे हम जान लुटा देंगे, सरकार की अजमत पर हम सर को कटा देंगे, लब्बैक رسول اللہ لبیک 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 یا رسول اللہ سرکار کی آمد مرحبا دلدار کی آمد مرحبا لجپال کی آمد مرحبا یاسین کی آمد مرحبا طہا کی آمد مرحبا صبح و طیبہ میں ہوئی بنتا ہے بڑا نور کا صدقہ لینے نور کا آیا ہے تارا نور کا میں گدا تو بادشاہ بھر دے تو پیالہ نور کا نور دل دونا تیرا دے ڈال صدقہ نور کا تیری نسل فاک میں ہے بچہ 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 نور کا تیری نسل فاک میں ہے بچہ اسٹیج والے بہت خاموش ہے یار تھوڑا سا ہاتھ اڑا لے تیری نسل فاک میں ہے بچہ بچہ نور کا تیری نسل فاک میں ہے بچہ بچہ نور کا تو ہے آئینے نور تیرا سب گھرانا نور کا خود کو مٹا دیں گے ہم جان لٹا دیں گے خود کو مٹا دیں گے ہم جان لٹا دیں گے ناموں سے آقا پہ ہم سر کٹا دیں گے لبیک بہت اچھا بھائی زندہ باد زندہ باد سبحان اللہ سبحان اللہ ماشاءاللہ اللہ سلامت رکھے یار آپ لوگوں کو جواب نہیں ہے کیا جگہ ہے یہ دوبران کوٹ یہاں کے لوگوں کا جواب ہے آپ نے تو میرا دل چوکلیٹ چوکلیٹ نہیں گارڈن گارڈن کر دیا پہلی بار ادھر آیا اتنا دل خوش ہوا کیا سن رہے ماشاءاللہ یہ پیسہ تو کیا چیزیں گئے ہم ابھی پڑھیں گے انشاءاللہ وہ لہجے میں خود کو جو پیچھے بیٹھے ہیں آگے ضرور آئیں گے انشاءاللہ خود کو مٹا دیں گے ایک ہی مصرع پڑھتا ہوں میں خود کو مٹا دیں گے ہم جان لٹا دیں گے یا رسول اللہ ناموں سے آقا پر ہم سب لٹا دیں گے لبیک یا ایسا نعرہ ہے کہ دشمن سنتا ہے تو بھاگتا ہے لبیک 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 یا رسول اللہ سرکار کی آمد مرحبا دلدار کی آمد مرحبا لجپال کی آمد مرحبا حضور کی آمد مرحبا ذرا زور سے بولو مرحبا شرمانا چھوڑو مرحبا لبیک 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 یا رسول اللہ
लबैक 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 या रसूल अल्लाह, लबैक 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 या रसूल अल्लाह। अर्शे हक है मसनद रिफात रसूलुल्लाह की, देखनी है हशर में इज्जत रसूलुल्लाह की, देखनी है हशर में इज्जत रसूलुल्लाह की, देखनी है हशर में इज्जत रसूलुल्लाह की। उस रवि अच्छी लगी ना सरवरी अच्छी लगी, हम फकीरों को मदीने की गली अच्छी लगी, हम फकीरों को मदीने की गली अच्छी लगी। नाज कर तू आए हलीमा सरवरे कौनेन पर, कर लगी अच्छी ना तेरी झोपड़ी अच्छी लगी। नारे दोजख से बचाना मुस्तफा का काम है, हम सबकी पिगड़ी को बनाना मुस्तफा का काम है। ऐ अली ऐ अली ऐ अली करके वजू तैयार तो हो जाइए, ऐ अली करके वजू तैयार तो हो जाइए। डूबे सूरज को बुलाना मुस्तफा का काम है, खुद को मिटा देंगे हम जान लुटा देंगे, खुद को मिटा देंगे हम जान लुटा देंगे। नामों से आका पे हम सर कटा देंगे, लबैक लबैक या रसूल अल्लाह, लबैक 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 या रसूल अल्लाह। ये कलाम जब मैं पढ़ता हूँ तो खुद मैं बेकाबू हो जाता हूँ। हाँ, इसमें जज्बियत है। लबैक लबैक यार, दादा आप लोग भी बोल दो यार, नौजवान सब हैं लेकिन सब खामोश हैं यार, जरा आप भी बोल दो। लबैक लबैक सरकार की याम, दिलदार की याम, लजपाल की याम।